तुझे इश्क हो खुदा करे, तुझे इश्क हो खुदा करे। जरा भी पछता, जरा भी रंज नहीं हुआ। अंदाजा नहीं है कि कितना गंदा किरदार है इसका, ये कितनी बद किरदार है। और इससे सिर्फ मुझे धोखा नहीं दिया, और भी लड़कों के साथ ये ऐसे करती रही है। दुआ के खिलाफ एक लफ्ज भी और कहा, उसकी सारी गोलियां तेरे सीने में उतार दूंगा। भूल जाओ, कुछ नहीं हुआ। कैसे भूल जाऊं? भूलना चाहती हूँ पर वो मेरे सामने है। मैं चाहती हूँ कि क्या चाहती हो तुम? मैं चाहती हूँ वो तड़प तड़प के मर जाए। गुड़िया की सेहत से बढ़कर और कुछ भी नहीं। गुड़िया को कुछ नहीं होगा, इंशाल्लाह ठीक हो जाएगी। और कश्मारा ले जाएगी ना बच्चों को कराची। वहाँ नौशेरवा है, दुआ है, वो ख्याल कर लेंगे, सब देख लेंगे। सब सच बताऊं तुम्हें एक बात, फिजा भाभी और उनकी बहन की बेबसी महसूस करता हूँ ना तो मेरा जी करता है इस इंसान को अपने हाथों से फांसी पे चढ़ा दूं। तो देर किस बात की है, जल्दी कीजिए। सुन, बुलाया है, आ रहा है वो। इसीलिए आपको यहाँ बुलाया कि आपको एतमाद में ले सके। उसके सामने जो भी बात होगी उसे बड़े तहम्मुल से सुनिएगा, और उसके हल के लिए जो भी चलो बस मैं ऑफिस वापस जाता हूँ, शाम में मिलता हूँ। फिर से ऑफिस मैंने झेला है, उसके बाद ये सब लोग मेरे साथ क्यों ऐसा कर रहे हैं? सब तुम सोचती हो, ये जमीनी खुदा ऐसा नहीं सोचते हैं। अम्मा, जमाने के डर से क्या आप मुझसे मिलना छोड़ देंगे? मैं इतनी लंबी जिंदगी आप लोगों के बगैर किस तरीके से गुजारूं? लगते हैं लेकिन आप हैं कि सिर्फ तुम। मुझे किसी और से प्रॉब्लम नहीं है, मुझे सिर्फ तुमसे प्रॉब्लम है। और तुम भी अगर नौशेरवा की जिंदगी से निकल जाओ तो जगह आपको आजाद कर दूंगा। बहुत खूबसूरत है क्या वो? मोहब्बत है मेरी। भला तुम जैसी लड़कियां भी कभी घर बसाती हैं? खुदा ने इतना नवाज दिया है तो तुम भी प्लीज इस हादसे को ना एक खौफनाक ख्वाब समझ के बस भूल जाओ। मैं तो ऐसे वादा कर चुका हूँ कि मैं उसे कभी धोखा नहीं दूंगा। And I mean it, मैं उसे कभी धोखा नहीं दूंगा। गजनवी जाफर से कहता है कि कोई बहाना बनाकर सरफराज को जाफ से निकाल दो, क्योंकि ये बात मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं कि दो और सरफराज के बारे में हमारे स्टाफ को भी मालूम हो जाए। और जिस दिन तुम सरफराज को जाफ से निकाल दोगे, मैं जरूर खुद उससे मुलाकात करूंगा ताकि मैं उससे खुद मालूम कर सकूं कि दुआ को आखिर क्या मजबूरी थी जो सरफराज के साथ अकेले उसने मुलाकात की थी। जाफर गजनवी से कहता है कि साहिब हो सकता है दुआ बीबी अपनी बहन की वजह से सरफराज के साथ मिलने के लिए गई हो और सरफराज को ये कह दिया हो कि हमारे दरमियान जो कुछ भी हुआ उसे भूल जाओ। यहाँ पर तो दुआ बेगम ने फिजा के खातिर सरफराज को भी माफ कर दिया। दुआ तो यही चाहती है कि मेरी बहन का घर बर्बाद न हो जाए। गजनवी जाफर से कहता है कि अगर वाकई में से बात थी, दुआ को चाहिए था कि वो हमसे राब्ता कर ली थी।
जाफर गजनवी से कहता है कि मेरा ख्याल है कि उसको जाफ से नहीं निकालना चाहिए और अगर हमने ऐसा किया तो दुआ बीवी को शक हो जाएगा कि हमको सरफराज के बारे में मालूम हो गया और ऐसा करने की वजह से दुआ की बहन को तलाक भी हो सकती है। सरफराज तो यहाँ पर बहुत ही ज्यादा खुश है कि दुआ अपनी बहन की वजह से मेरे बारे में कुछ भी नहीं बताती। सरफराज दुआ से मिलने के लिए पूछता है तो वहाँ इन दोनों को देखकर शेरवान बहुत ही ज्यादा गुस्सा होता है। आखिरकार दुआ गजनवी को सब कुछ सच बता देती है कि इसने माजी में मेरे साथ ये किया था, लेकिन मेरी गलती ये है कि मैंने आपको वक्त पर सब कुछ सच नहीं बताया। गजनवी जाफर से कहता है कि कोई बहाना बनाकर सरफराज को जाफ से निकाल दो, क्योंकि ये बात मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं कि दुआ और सरफराज के बारे में हमारे स्टाफ को भी मालूम हो जाए और जिस दिन तुम सरफराज को जाफ से निकाल दोगे मैं जरूर खुद उससे मुलाकात करूंगा ताकि मैं उससे खुद मालूम कर सकूं कि दुआ को आखिर क्या मजबूरी थी जो सरफराज के साथ अकेले उसने मुलाकात की थी। जाफर गजनवी से कहता है कि साहिब हो सकता है दुआ बीबी अपनी बहन की वजह से सरफराज के साथ मिलने के लिए गई हो और सरफराज को ये कह दिया हो कि हमारे दरमियान जो कुछ भी हुआ उसे भूल जाओ। यहाँ पर तो दुआ बेगम ने पिज्जा के खातिर सरफराज को भी माफ कर दिया। दुआ तो यही चाहती है कि मेरी बहन का घर बर्बाद न हो जाए। गजनवी जाफर से कहता है कि अगर वाकई में से बात थी दुआ को चाहिए था कि वो हमसे राब्ता कर लेती। जाफर गजनवी से कहता है कि मेरा ख्याल है कि उसको जाफ से नहीं निकालना चाहिए और अगर हमने ऐसा किया तो दुआ बीवी को शक हो जाएगा कि हमको सरफराज के बारे में मालूम हो गया और ऐसा करने की वजह से दुआ की बहन को तलाक भी हो सकती है। सरफराज तो यहाँ पर बहुत ही ज्यादा खुश है कि दुआ अपनी बहन की वजह से मेरे बारे में कुछ भी नहीं बताती। सरफराज दुआ से मिलने के लिए पूछता है तो वहाँ इन दोनों को देखकर शेरवान बहुत ही ज्यादा गुस्सा होता है। आखिरकार दुआ गजनवी को सब कुछ सच बता देती है कि इसने माजी में मेरे साथ ये किया था, लेकिन मेरी गलती ये है कि मैंने आपको वक्त पर सब कुछ सच नहीं बताया। गजनवी जाफर से कहता है कि कोई बहाना बनाकर सरफराज को जाफ से निकाल दो, क्योंकि ये बात मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं कि दुआ और सरफराज के बारे में हमारे स्टाफ को भी मालूम हो जाए और जिस दिन तुम सरफराज को जाफ से निकाल दोगे मैं जरूर खुद उससे मुलाकात करूंगा ताकि मैं उससे खुद मालूम कर सकूं कि दुआ को आखिर क्या मजबूरी थी जो सरफराज के साथ अकेले उसने मुलाकात की थी। जाफर गजनवी से कहता है कि साहिब हो सकता है दुआ बीबी अपनी बहन की वजह से सरफराज के साथ मिलने के लिए गई हो और सरफराज को ये कह दिया हो कि हमारे दरमियान जो कुछ भी हुआ उसे भूल जाओ। यहाँ पर तो दुआ बेगम ने पिज्जा के खातिर सरफराज को भी माफ कर दिया। दुआ तो यही चाहती है कि मेरी बहन का घर बर्बाद न हो जाए। गजनवी जाफर से कहता है कि अगर वाकई में से बात थी दुआ को चाहिए था कि वो हमसे राब्ता कर लेती। जाफर गजनवी से कहता है कि मेरा ख्याल है कि उसको जाफ से नहीं निकालना चाहिए और अगर हमने ऐसा किया तो दुआ बीवी को शक हो जाएगा कि हमको सरफराज के बारे में मालूम हो गया और ऐसा करने की वजह से दुआ की बहन को तलाक भी हो सकती है। सरफराज तो यहाँ पर बहुत ही ज्यादा खुश है कि दुआ अपनी बहन की वजह से मेरे बारे में कुछ भी नहीं बताती। सरफराज दुआ से मिलने के लिए पूछता है तो वहाँ इन दोनों को देखकर शेरवान बहुत ही ज्यादा गुस्सा होता है। आखिरकार दुआ गजनवी को सब कुछ सच बता देती है कि इसने माजी में मेरे साथ ये किया था, लेकिन मेरी गलती ये है कि मैंने आपको वक्त पर सब कुछ सच नहीं बताया। गजनवी जाफर से कहता है कि कोई बहाना बनाकर सरफराज को जाफ से निकाल दो, क्योंकि ये बात मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं कि दुआ और सरफराज के बारे में हमारे स्टाफ को भी मालूम हो जाए और जिस दिन तुम सरफराज को जाफ से निकाल दोगे मैं जरूर खुद उससे मुलाकात करूंगा ताकि मैं उससे खुद मालूम कर सकूं कि दुआ को आखिर क्या मजबूरी थी जो सरफराज के साथ अकेले उसने मुलाकात की थी। जाफर गजनवी से कहता है कि साहिब हो सकता है दुआ बीबी अपनी बहन की वजह से सरफराज के साथ मिलने के लिए गई हो और सरफराज को ये कह दिया हो कि हमारे दरमियान जो कुछ भी हुआ उसे भूल जाओ। यहाँ पर तो दुआ बेगम ने पिज्जा के खातिर सरफराज को भी माफ कर दिया। दुआ तो यही चाहती है कि मेरी बहन का घर बर्बाद न हो जाए। गजनवी जाफर से कहता है कि अगर वाकई में से बात थी दुआ को चाहिए था कि वो हमसे राब्ता कर लेती। जाफर गजनवी से कहता है कि मेरा ख्याल है कि उसको जाफ से
نہیں نکالنا چاہیے، اور اگر ہم نے ایسا کیا تو دعا بیوی کو شک ہو جائے گا کہ ہم کو سرفراز کے بارے میں معلوم ہو گیا، اور ایسا کرنے کی وجہ سے دعا کی بہن کو طلاق بھی ہو سکتی ہے۔ سرفراز تو یہاں پر بہت ہی زیادہ خوش ہے کہ دعا اپنی بہن کی وجہ سے میرے بارے میں کچھ بھی نہیں بتاتی۔ سرفراز دعا سے ملنے کے لیے پوچھتا ہے تو وہاں ان دونوں کو دیکھ کر شیروان بہت ہی زیادہ غصہ ہوتا ہے۔ آخرکار دعا غزنوی کی سب کچھ سچ بتا دیتی ہے کہ اس نے ماضی میں میرے ساتھ یہ کیا تھا، لیکن میری غلطی یہ ہے کہ میں نے آپ کو وقت پر سب کچھ سچ نہیں بتایا۔ غزنوی جعفر سے کہتا ہے کہ کوئی بہانہ بنا کر سرفراز کو جاف سے نکال دو، کیونکہ یہ بات مجھے بالکل بھی پسند نہیں کہ دعا اور سرفراز کے بارے میں ہمارے اسٹاف کو بھی معلوم ہو جائے، اور جس دن تم سرفراز کو جاف سے نکال دو گے میں ضرور خود اس سے ملاقات کروں گا تاکہ میں اس سے خود معلوم کر سکوں کہ دعا کو آخر کیا مجبوری تھی جو سرفراز کے ساتھ اکیلے اس نے ملاقات کی تھی۔ جعفر غزنوی سے کہتا ہے کہ صاحب ہو سکتا ہے دعا بی بی اپنی بہن کی وجہ سے سرفراز کے ساتھ ملنے کے لیے گئی ہو اور سرفراز کو یہ کہہ دیا ہو کہ ہمارے درمیان جو کچھ بھی ہوا اسے بھول جاؤ۔ یہاں پر تو دعا بیگم نے فضا کے خاطر سرفراز کو بھی معاف کر دیا۔ دعا تو یہی چاہتی ہے کہ میری بہن کا گھر برباد نہ ہو جائے۔ غزنوی جعفر سے کہتا ہے کہ اگر واقعی میں سے بات تھی دعا کو چاہیے تھا کہ وہ ہم سے رابطہ کر لیتی۔ جعفر غزنوی سے کہتا ہے کہ میرا خیال ہے کہ اس کو جاف سے نہیں نکالنا چاہیے، اور اگر ہم نے ایسا کیا تو دعا بیوی کو شک ہو جائے گا کہ ہم کو سرفراز کے بارے میں معلوم ہو گیا، اور ایسا کرنے کی وجہ سے دعا کی بہن کو طلاق بھی ہو سکتی ہے۔ سرفراز تو یہاں پر بہت ہی زیادہ خوش ہے کہ دعا اپنی بہن کی وجہ سے میرے بارے میں کچھ بھی نہیں بتاتی۔ سرفراز دعا سے ملنے کے لیے پوچھتا ہے تو وہاں ان دونوں کو دیکھ کر شیروان بہت ہی زیادہ غصہ ہوتا ہے۔ آخرکار دعا غزنوی کی سب کچھ سچ بتا دیتی ہے کہ اس نے ماضی میں میرے ساتھ یہ کیا تھا، لیکن میری غلطی یہ ہے کہ میں نے آپ کو وقت پر سب کچھ سچ نہیں بتایا۔ غزنوی جعفر سے کہتا ہے کہ کوئی بہانہ بنا کر سرفراز کو جاف سے نکال دو، کیونکہ یہ بات مجھے بالکل بھی پسند نہیں کہ دعا اور سرفراز کے بارے میں ہمارے اسٹاف کو بھی معلوم ہو جائے، اور جس دن تم سرفراز کو جاف سے نکال دو گے میں ضرور خود اس سے ملاقات کروں گا تاکہ میں اس سے خود معلوم کر سکوں کہ دعا کو آخر کیا مجبوری تھی جو سرفراز کے ساتھ اکیلے اس نے ملاقات کی تھی۔ جعفر غزنوی سے کہتا ہے کہ صاحب ہو سکتا ہے دعا بی بی اپنی بہن کی وجہ سے سرفراز کے ساتھ ملنے کے لیے گئی ہو اور سرفراز کو یہ کہہ دیا ہو کہ ہمارے درمیان جو کچھ بھی ہوا اسے بھول جاؤ۔ یہاں پر تو دعا بیگم نے فضا کے خاطر سرفراز کو بھی معاف کر دیا۔ دعا تو یہی چاہتی ہے کہ میری بہن کا گھر برباد نہ ہو جائے۔ غزنوی جعفر سے کہتا ہے کہ اگر واقعی میں سے بات تھی دعا کو چاہیے تھا کہ وہ ہم سے رابطہ کر لیتی۔ جعفر غزنوی سے کہتا ہے کہ میرا خیال ہے کہ اس کو جاف سے نہیں نکالنا چاہیے، اور اگر ہم نے ایسا کیا تو دعا بیوی کو شک ہو جائے گا کہ ہم کو سرفراز کے بارے میں معلوم ہو گیا، اور ایسا کرنے کی وجہ سے دعا کی بہن کو طلاق بھی ہو سکتی ہے۔ سرفراز تو یہاں پر بہت ہی زیادہ خوش ہے کہ دعا اپنی بہن کی وجہ سے میرے بارے میں کچھ بھی نہیں بتاتی۔ سرفراز دعا سے ملنے کے لیے پوچھتا ہے تو وہاں ان دونوں کو دیکھ کر شیروان بہت ہی زیادہ غصہ ہوتا ہے۔ آخرکار دعا غزنوی کی سب کچھ سچ بتا دیتی ہے کہ اس نے ماضی میں میرے ساتھ یہ کیا تھا، لیکن میری غلطی یہ ہے کہ میں نے آپ کو وقت پر سب کچھ سچ نہیں بتایا۔ غزنوی جعفر سے کہتا ہے کہ کوئی بہانہ بنا کر سرفراز کو جاف سے نکال دو، کیونکہ یہ بات مجھے بالکل بھی پسند نہیں کہ دعا اور سرفراز کے بارے میں ہمارے اسٹاف کو بھی معلوم ہو جائے، اور جس دن تم سرفراز کو جاف سے نکال دو گے میں ضرور خود اس سے ملاقات کروں گا تاکہ میں اس سے خود معلوم کر سکوں کہ دعا کو آخر کیا مجبوری تھی جو سرفراز کے ساتھ اکیلے اس نے ملاقات کی تھی۔ جعفر غزنوی سے کہتا ہے کہ صاحب ہو سکتا ہے دعا بی بی اپنی بہن کی وجہ سے سرفراز کے ساتھ ملنے کے لیے گئی ہو اور سرفراز کو یہ کہہ دیا ہو کہ ہمارے درمیان جو کچھ بھی ہوا اسے بھول جاؤ۔ یہاں پر تو دعا بیگم نے فضا کے خاطر سرفراز کو بھی معاف کر دیا۔ دعا تو یہی چاہتی ہے کہ میری بہن کا گھر برباد نہ ہو جائے۔ غزنوی جعفر سے کہتا ہے کہ اگر واقعی میں سے بات تھی دعا کو چاہیے تھا کہ وہ ہم سے رابطہ کر لیتی۔ جعفر غزنوی سے کہتا ہے کہ میرا خیال ہے کہ اس کو جاف سے
نہیں نکالنا چاہیے، اور اگر ہم نے ایسا کیا تو دعا بیوی کو شک ہو جائے گا کہ ہم کو سرفراز کے بارے میں معلوم ہو گیا، اور ایسا کرنے کی وجہ سے دعا کی بہن کو طلاق بھی ہو سکتی ہے۔ سرفراز تو یہاں پر بہت ہی زیادہ خوش ہے کہ دعا اپنی بہن کی وجہ سے میرے بارے میں کوئی بھی نہیں بتاتی۔ سرفراز دعا سے ملنے کے لیے پوچھتا ہے تو وہاں ان دونوں کو دیکھ کر شیروان بہت ہی زیادہ غصہ ہوتا ہے۔ آخرکار دعا غزنوی کی سب کچھ سچ بتا دیتی ہے کہ اس نے ماضی میں میرے ساتھ یہ کیا تھا، لیکن میری غلطی یہ ہے کہ میں نے آپ کو وقت پر سب کچھ سچ نہیں بتایا۔ غزنوی جعفر سے کہتا ہے کہ کوئی بہانہ بنا کر سرفراز کو جاف سے نکال دو، کیونکہ یہ بات مجھے بالکل بھی پسند نہیں کہ دعا اور سرفراز کے بارے میں ہمارے اسٹاف کو بھی معلوم ہو جائے، اور جس دن تم سرفراز کو جاف سے نکال دو گے میں ضرور خود اس سے ملاقات کروں گا تاکہ میں اس سے خود معلوم کر سکوں کہ دعا کو آخر کیا مجبوری تھی جو سرفراز کے ساتھ اکیلے اس نے ملاقات کی تھی۔ جعفر غزنوی سے کہتا ہے کہ صاحب ہو سکتا ہے دعا بی بی اپنی بہن کی وجہ سے سرفراز کے ساتھ ملنے کے لیے گئی ہو اور سرفراز کو یہ کہہ دیا ہو کہ ہمارے درمیان جو کچھ بھی ہوا اسے بھول جاؤ۔ یہاں پر تو دعا بیگم نے فضا کی خاطر سرفراز کو بھی معاف کر دیا۔ دعا تو یہی چاہتی ہے کہ میری بہن کا گھر برباد نہ ہو جائے۔ غزنوی جعفر سے کہتا ہے کہ اگر واقعی میں سے بات تھی دعا کو چاہیے تھا کہ وہ ہم سے رابطہ کر لیتی۔ جعفر غزنوی سے کہتا ہے کہ میرا خیال ہے کہ اس کو جاف سے نہیں نکالنا چاہیے، اور اگر ہم نے ایسا کیا تو دعا بیوی کو شک ہو جائے گا کہ ہم کو سرفراز کے بارے میں معلوم ہو گیا، اور ایسا کرنے کی وجہ سے دعا کی بہن کو طلاق بھی ہو سکتی ہے۔ سرفراز تو یہاں پر بہت ہی زیادہ خوش ہے کہ دعا اپنی بہن کی وجہ سے میرے بارے میں کوئی بھی نہیں بتاتی۔ سرفراز دعا سے ملنے کے لیے پوچھتا ہے تو وہاں ان دونوں کو دیکھ کر شیروان بہت ہی زیادہ غصہ ہوتا ہے۔ آخرکار دعا غزنوی کی سب کچھ سچ بتا دیتی ہے کہ اس نے ماضی میں میرے ساتھ یہ کیا تھا، لیکن میری غلطی یہ ہے کہ میں نے آپ کو وقت پر سب کچھ سچ نہیں بتایا۔ غزنوی جعفر سے کہتا ہے کہ کوئی بہانہ بنا کر سرفراز کو جاف سے نکال دو، کیونکہ یہ بات مجھے بالکل بھی پسند نہیں کہ دعا اور سرفراز کے بارے میں ہمارے اسٹاف کو بھی معلوم ہو جائے، اور جس دن تم سرفراز کو جاف سے نکال دو گے میں ضرور خود اس سے ملاقات کروں گا تاکہ میں اس سے خود معلوم کر سکوں کہ دعا کو آخر کیا مجبوری تھی جو سرفراز کے ساتھ اکیلے اس نے ملاقات کی تھی۔ جعفر غزنوی سے کہتا ہے کہ صاحب ہو سکتا ہے دعا بی بی اپنی بہن کی وجہ سے سرفراز کے ساتھ ملنے کے لیے گئی ہو اور سرفراز کو یہ کہہ دیا ہو کہ ہمارے درمیان جو کچھ بھی ہوا اسے بھول جاؤ۔ یہاں پر تو دعا بیگم نے فضا کی خاطر سرفراز کو بھی معاف کر دیا۔ دعا تو یہی چاہتی ہے کہ میری بہن کا گھر برباد نہ ہو جائے۔ غزنوی جعفر سے کہتا ہے کہ اگر واقعی